बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्रॉम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड नंबर 132 में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज के एपिसोड का आगाज़ जंग जमल इसके पस मंज़र से करते हैं। जैसे कि तारीख़ का सफ़र रवां दवां है और आपको पता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की खिलाफत का दौर चल रहा है, जो कई मुश्किलात का इसलिए ज़ामन है कि क्यों कि पिछले खलीफा उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को कुछ शरपसंदों ने शहीद कर दिया, जिसकी वजह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को काफ़ी मसाइल का सामना है उनकी खिलाफत के दौर में। हज़रत ज़ुबैर और हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की इराक़ की तरफ रवानगी अगरचे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की हुकूमत ख़त्म करने के लिए नहीं, बल्कि इंसाफ के हसूल के लिए थी, और इनकी तमाम तर कोशिशें मुकम्मल नेक नीयती और ईमानी जज्बे पर मबनी थी। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भी हज़रत ज़ुबैर और तलहा के इखलाक़ का यकीन था, और इनका मकाम व मर्तबा भी वो हरगिज़ फरामोश नहीं कर सकते थे। इन हज़रात की इनकी दिली मोहब्बत व उल्फत भी कुछ कम न थी, मगर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की राय में हसूल इंसाफ के लिए एक शहर को मरकज़ बनाकर मुसल्लह क़ुव्वत जमा करने और मुजरिमों को अज़ खुद कैफ़र किरदार तक पहुँचाने का फ़ैसला कर लेना हुकूमती निज़ाम में दखल अंदाज़ी और इत्तेहादी उम्मत को ठेस पहुँचने का बायस बन सकता था। आप चाहते थे कि इन हज़रात को अपने साथ शामिल करके लाइहा अमल तैयार किया जाए और इख्तियार किया जाए। नाज़रीन कराम, तस्वीर का दूसरा रुख यानी तारीख़ का दूसरा रुख। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का काफ़िला बसरा के करीब खफ़ीर के मकाम पर जाकर ठहर गया। अंदाज़ा है कि आपने मुहर्रम के आखिरी अशरे में सफ़र शुरू किया। आपने तय करके रबी अव्वल के अव्वल आखिर में बसरा के करीब पहुँची। दिन गुफ्त व शनीद और मुज़ाकरात में गुज़रे। पहले बसरा के अरबाब हल व अक़द के नाम मकतूब लिख कर उन्हें अपने अज़ाइम और मकासद से आगाह किया, ताकि वो किसी गलत फहमी में मुब्तला ना रहें। हाकिम बसरा हज़रत उस्मान हुनैफ रज़ी अल्लाह तआला ने इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला और अबू अला सौदा उम्मुल मोमिनीन के पास भेजा। उम्मुल मोमिनीन ने इनसे जो गुफ्तगू फरमाई, इसके हर फ़र्क से अखलाक, खैर ख्वाही और दरमंदी अयां होती है। मुकीम बिन जबला जैसे सिपाहियों की शरंगेज़ी की वजह से रबीउल आखिर सन 32 हिजरी को बसरा में कारवान मक्का और मफसदीन बसरा में यके बाद दीगर दो मार्के हुए। कातिलीन उस्मान सिपाहियों के अलावा कबीले अबुल कैस और रबिया के कुछ लोग भी नादानी में फसादियों के हम रकाब हो गए थे। पहले दिन हुकीम बिन जबला अपने घुड़सवारों को लेकर आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रिहाइश गाह की तरफ निकला, जो बसरा की आबादी में मस्जिद के करीब थी। काफ़िला मक्का ने घुड़सवारों की चढ़ाई करते देखा, तब भी खुद लड़ाई ना की, बल्कि नेज़े तान कर दिफाई हित इख्तियार कर ली, मगर हुकीम जबला अपने घुड़सवारों को जोश दिलाकर आगे बढ़ता रहा। इसने उम्मुल मोमिनीन के जानिसारों को मुदाखलत और गुस्से पर उकताया। आज कुरैश अपनी बुज़दिली और गुस्से के सबब हलाक होकर रहेंगे। इस तरह वह आयशा के जानिसारों को तैश दिलाकर खुले मैदान में लड़ने पर आमादा करना चाहता था, मगर उन्होंने फरासत से काम लेते हुए इस महफूज को बरकरार रखा। जामा मस्जिद वाली गली की टक्कर पर लड़ाई होती रही और पथराव भी हुआ। दुश्मन आगे बढ़ने के लिए जोर लगा रहा था। उम्मुल मोमिनीन अहले कोफा के नाम अपने मरासी में तहरीर फरमाती हैं, सुबह मुँह अंधेरे उन्होंने हमला किया ताकि मुझे और मेरे साथियों को कत्ल कर दें। वो मेरी रिहाइशगाह की दहलीज तक आन पहुँचे। इनके साथ एक रहनुमा था जो उन्हें मेरी निशानदही करा रहा था, मगर मेरे दरवाजे पर उन्होंने कुछ अफराद को पाया, लड़ाई की, घूमे और मुसलमान इनको घेरा और मारना शुरू कर दिया। इस अचानक मगर नाकाम हमले के बाद ये बात वाज़िया हो गई कि बसरा में मौजूद सिपाही उम्मुल मोमिनीन और इनके साथियों की जान के दर पे और मौका मिलते ही हमला करेंगे, जो ज़्यादा और शदीद होगा। चुनाचा इसी रात हज़रत तलहा और ज़ुबैर ने मकामी लोगों के मशवरे से अपना पड़ाव तब्दील करके सरकारी गल्ला गोदाम के पास डेरे डाल दिए, जहां सामने खुला मैदान था। रात भर वो मुतवक्का जंग की तैयारी में मसरूफ़ रहे और शहर से उम्मुल मोमिनीन के जानिसार आकर इनकी सफ़ों में शामिल होते रहे। हुकीम बिन जबला के गिर्द कातिलीन उस्मान के गिरोह के अलावा ज़्यादातर मुख्तलिफ कबीलों के आवारा और ऐसे लोग थे जो सब जानते थे कि उन्होंने कुव्वत ना दिखाई तो बसरा में इनका रहना दो भर हो जाएगा। नाज़रीन कराम, दूसरी दिन हुकीम बिन जबला सुबह ही सुबह सिपाहियों की क़यादत करते हुए नेज़ा ताने बाहर निकला। वो उम्मुल मोमिनीन की शान में खुलेआम ऐसी गुस्ताखियाँ कर रहा था कि जिसके कानों में आवाज़ पड़ती वो लज़र जाता। एक शख्स ने बर्दाश्त ना हुआ, इसने सामने आकर ललकारा, किसको गाली दे रहे हो? हुकीम बिन जबला ने नेज़े का वार करके इसे मार डाला। अब इसके कबीले अबुल कैस की एक खातून इस
گستاخانہ باتوں سے پھر کر آگے بڑھی اور بولی، ارے ناپاک عورت کی اولاد، تو مسلمانوں کی ماں کو گالی دے رہا ہے، تو خود ان گالیوں کا حقدار ہے۔ حکیم بن جلہ نے اسے بھی نیزے کا نشانہ بنا کر قتل کر دیا۔ اس کا خیال تھا کہ اس دہشت گردی کا مظاہرہ کر کے وہ ان مقامی لوگوں کو مرعوب کر دے گا جو صرف طلحہ اور زبیر کی صف میں جمع ہو چکے تھے، مگر صفاقی کی اس مظاہرے سے خود ہی قبیلے عبدالقیس کے بہت سے لوگ جو اس کے جتھے میں شامل تھے ناراض ہو کر اس کا ساتھ چھوڑ گئے۔ وہ کہہ رہے تھے، تجھ سے اللہ خود انتقام لے گا۔ چونکہ سبائیوں کے علاوہ بہت سے عام مسلمان محض گورنر عثمان بن حنیف کی حمایت کے خیال سے اس لڑائی میں شامل ہو گئے تھے، اس لیے شروع میں قافلہ مکہ سے محتاط انداز اختیار کیا۔ ام المومنین نے جانثاروں کو حکم دیا، جو تم سے لڑے بس اسی سے لڑنا۔ یہ سن کر جانثاروں نے اعلان کیا، جو شخص قاتلین عثمان میں شامل نہیں وہ ہاتھ روک لے، ہم صرف ان قاتلوں سے بدلہ لینا چاہتے ہیں، ہم خود کسی سے لڑنے کی ابتدا نہیں کریں گے۔ حضرت عائشہ مسلمانوں کو خونریزی سے بچانے کے لیے مسلسل اعلان کرواتی رہیں کہ حریف کی صف میں شامل عام لوگ ہاتھ روک لیں، مگر حکیم بن جبلہ کے ٹولے نے ایک نہ سنی۔ ان کی خودسری سے پیدا شدہ اس صورتحال نے حضرت طلحہ و زبیر کو موقع دیا کہ وہ کھل کر ظالموں سے بدلہ لے سکیں۔ انہوں نے دعا کی۔ ام المومنین کے جانثاروں نے پوری شدت سے جوابی حملہ کیا۔ صبح سے ظہر تک جنگ ہوتی رہی۔ قاتلین عثمان کے 4 سرغنے حکیم بن جبلہ، دریح بن عبادہ، ابن المخترش اور ہرقوس بن زہیرہ اپنے گروپوں کی کمان کر رہے تھے۔ قافلہ مکہ میں سے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نے حکیم کا اور حضرت زبیر نے دریح بن عبادہ کا اور عبد الرحمن بن عطاب رحمۃ اللہ نے ابن المخترش کا اور حضرت عبد الرحمن بن حارث رحمۃ اللہ نے ہرقوس کے گروہ کا سامنا کیا۔ حکیم بن جبلہ 300 سبائیوں کو لے کر حضرت طلحہ کے سامنے آیا۔ انہوں نے عبداللہ بن زبیر کو اس کے مقابلے میں بھیجا اور اپنے جان بازوں کے ساتھ اس شدت سے حملہ آور ہوئے فریق مخالف کی لاشوں کے ڈھیر لگتے چلے گئے۔ حکیم بن جلہ کا بھائی ریغل بیٹا اشرف اور ایک سبائی لیڈر حنظلہ مارے گئے، جو خود حکیم کا پاؤں کٹ گیا اور وہ اودھے منہ توڑ پڑا۔ پاس سے گزرے والے ایک مجاہد نے اسے کہا، اے خبیث، اللہ کے انتقام کا مزہ چکھ لے۔ کچھ دیر بعد زحیم نامی ایک مجاہد نے وار کر کے اس کا سر اڑا دیا۔ قافلہ مکہ میں سے صرف ایک صحابی حضرت مجاشع بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے۔ یا مجاشی ہے یا مجاشع ہے، اللہ معذرت فرمائے، معاف کریں، صحیح نام لینے میں تھوڑی دقت ہو رہی ہے۔ غلہ گودام کا میدان دشمنوں کی لاشوں سے پھٹ گیا۔ دریح بھی اپنے گروہ سمیت مارا گیا۔ پھر سبائی لیڈر ہرقوس بن حبیر اپنے چند ساتھیوں سمیت زندہ بچ کر نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ باقی ماندہ لوگوں نے گھبرا کر صلح کی پیشکش کی۔ حضرت طلحہ اور زبیر بھی بلا وجہ خونریزی ناپسند کرتے، اس لیے پیشکش قبول کر لی۔ لڑائی اس معاہدے پر ختم ہوئی کہ حدود اللہ کو جاری کیا جائے گا، قاتلین عثمان سے بدلہ لینے میں کوئی شخص رکاوٹ نہیں ڈالے گا۔ یہ بھی طے کیا گیا کہ بصرہ کا دارالامادہ گورنر ہاؤس یعنی جامع مسجد اور بیت المال حضرت علی کے نامزد گورنر عثمان بن حنیف کی تحویل میں رہیں گے۔ کاروان مکہ کو بصرہ میں کسی بھی مقام پر ٹھہرنے کا اختیار ہوگا۔ حضرت علی کی آمد تک دونوں فریق آپس میں کسی بھی قسم کی کشیدگی اور تصادم سے گریز کریں گے۔ جو سبائی اب بھی بچ کر ادھر ادھر چھپ گئے تھے، شہری ان سے بیزار تھے، انہیں پناہ دینے کے لیے اب کوئی تیار نہ تھا۔ حضرت طلحہ و زبیر نے بصرہ میں اعلان قرار دیا تھا کہ اگر قبیلے میں ایسے افراد موجود ہیں جو مدینہ میں قتل و غارت میں مسلول رہے تو انہیں ہمارے سپرد کیا جائے۔ مشہور سرپرستوں کے نام لکھ کر مشتہر کر دیے گئے۔ چنانچہ اہل بصرہ کئی لوگوں کو کتوں کی طرح گھسیٹ کر لائے۔ چنانچہ حضرت عثمان کی قتل کی پاداش میں سزائے موت دے دی گئی۔ اس فتح و مفسدین کے عبرتناک انجام نے اہل ایمان کے دل ٹھنڈے ہو گئے۔ حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے خوشخبری پر مبنی خطوط عالم اسلام کے مختلف شہروں میں روانہ کیے، جس میں بہت سی باتیں تحریر تھیں۔ ناظرین کرام، یہاں تک ایپیسوڈ کو میں ختم کرتی ہوں، اور آگے تاریخ کا سفر رواں دواں ہوگا کہ کیا ہوا، کیسے حضرت علی آئے، کیسے معاملات ہوئے، اور کیسے جو ہے اس تاریخ کو آگے دین کی سربراہی حاصل ہوئی، اور کن اور مشکلات کا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں ان کو سامنا تھا۔ کڑی سے جڑ جائیے، چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ تک۔ اللہ نگہبان۔